फ़हीम स्पीक्स के तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो एक मुर्दे का मौजू है कि रूह निकलने के बाद आंखें क्यों खुली रहती हैं और मुर्दे को उस वक्त क्या नजर आ रहा होता है जो हम नहीं देख सकते। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में कई जगहों पर दुनिया की बेसबाती बयान फरमाकर उसे धोखे का सामान करार दिया है। फरमाने बारी ताला है, तुम सब जान लो कि दुनिया की जिंदगी महज खेल तमाशा ज़ेबो ज़ीनत, आपस में एक दूसरे पर फख्र करना और मालो दौलत और औलाद में एक दूसरे से आगे बढ़ना है। उसकी मिसाल उस बारिश की है जिससे उगने वाली फसल किसानों को खुश कर देती है, फिर वो पक कर जर्द पड़ जाती है, फिर चूरा चूरा हो जाती है। प्यारे दोस्तों, आम तौर पर यह सवाल किया जाता है कि मरने के बाद मैयत की आंखें क्यों खुली रह जाती हैं। साइंस इसका जो भी जवाब दे, लेकिन एक मुसलमान के लिए उससे बड़ा हिकमत अफरोज जवाब क्या हो सकता है जो आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था और इस राज लाफानी से आगाह फरमा दिया था कि जब कोई फौत होता है तो उसकी आंखें एक ऐसा मंजर देख रही होती हैं जो जिंदों को नजर नहीं आता। मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम देखते नहीं कि इंसान जब फौत हो जाता है तो उसकी नजर एक जगह खड़ी हो जाती है। हमने अर्ज किया, हाँ या रसूल अल्लाह, ऐसा ही है। आपने फरमाया, ये इस वजह से होता है कि उसकी नजर उसका पीछा करती है। अल्लाह ताला की कुदरत से ये बाइद नहीं कि जो चीज उसको पहले नजर नहीं आ सकती अब उसको दिखाई देगी। इब्ने अब्बास से मरवी है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स जन्नत या जहन्नम में अपना मकाम देखे बगैर दुनिया से रुखसत नहीं होता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब वो मरने के करीब होता है तो फरिश्तों की दो सफ़ें खड़ी हो जाती हैं, उनके चेहरे किताब की तरह चमकते हैं, तो मुर्दा उनको देखता है लेकिन दूसरे लोग नहीं देख सकते। तुम ये कहते हो कि शायद मरने वाला शख्स तुम्हारी तरफ देख रहा है। हर फरिश्ते के पास जन्नती कफन और खुशबुएं होती हैं। अगर मरने वाला शख्स मोमिन हो तो फरिश्ते उसको जन्नत की बिशारत देकर कहते हैं, ऐ नफ्स मुतमईन, अल्लाह ताला की रजा और उसकी जन्नत की तरफ निकल आ, क्योंकि अल्लाह ताला तेरे लिए वो इनामात तैयार किए हैं जो दुनिया व माफिया से अफसर हैं। फरिश्ते नहायत ही नरमी और मेहरबानी से उसको ये खुशखबरियां सुनाते हैं और फिर यक के बाद दीगरे हर नाखन और हर जोड़ से उसकी रूह निकाल लेते हैं, यहाँ तक कि रूह थोड़ी तक पहुंच जाती है। अब वो जिस्म से निकलने को उससे बुरा जानती है जितना कि बच्चा अपनी माँ की रहम से निकलने को अच्छा नहीं समझता। मुस्लिम और इब्ने माजा की रिवायत के मुताबिक हजरत अबू सलमा रज़ियल्लाहु अन्हु का जब आखिरी वक्त आया तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी अयादत के लिए तशरीफ लाए। वो जानकुनी के आलम में थे। पर्दे के दूसरी तरफ औरतें रो रही थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैयत की जान निकल रही होती है तो उसकी निगाहें परवाज करने वाली रूह का पीछा करती हैं। तुम देखते नहीं कि आदमी मर जाता है तो उसकी आंखें खुली रह जाती हैं। जब हजरत अबू सलमा रज़ियल्लाहु अन्हु का दम निकल गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से उनकी आंखें बंद कर दी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को तलकीन की कि मैयत पर बैन करते हुए अपने लिए बद्दुआ नहीं बल्कि भलाई की दुआ ही मांगे, क्योंकि फरिश्ते मैयत और उसके अहले खाना की दुआ या बद्दुआ पर आमीन कहते हैं। इस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू सलमा रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए यूं दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, अबू सलमा की मग़फ़िरत कर, हिदायत याफ्तों अहले जन्नत में उनका दर्जा बुलंद कर दे, पसमंदगान में उनका कायम मकाम हो जा।
اے رب العالمین ہماری اور ان کی مغفرت کر دے، قبر میں ان کے لیے کشادگی کر دے اور اسے منور کر دے۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ سابق الولون صحابہ کرام میں سے تھے۔ دنیا کی بے ثباتی کی وجہ سے ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بے شمار احادیث میں امت کی توبہ آخرت کی طرف دلائی ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عقل مند آدمی وہ ہے جس نے اپنے نفس کو قابو میں رکھا اور ایسے کام کیے جس کا فائدہ اسے موت کے بعد ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانی حرص کو لگام دیتے ہوئے فرمایا، انسان ہمیشہ یہ کہتا رہتا ہے کہ میرا مال ہے اور یہ میرا مال ہے، حالانکہ سوائے 3 چیزوں کے کوئی اس کا مال نہیں۔ جو کچھ کھا کر ختم کر دیا وہ اس کا ہے، کیونکہ اس کھانے کے مزے اس نے اس دنیا میں لیے۔ جو کچھ پہن کر پرانا کر دیا وہ اس کا ہے، کیونکہ اس لباس سے اس نے اس دنیا میں زیب و زینت اختیار کی۔ اور جو کچھ اچھا یا برا عمل کر کے توشہ آخرت تیار کر لیا وہ اس کا ہے، کیونکہ اس کی جزا یا سزا اس کو آخرت میں ملے گی۔ اس کے سوا جو کچھ ہے وہ وارثوں کو، جاننے والے اور لوگوں کے لیے چھوڑ کر مرنے والا ہے۔ اگر انسان کے پاس سونے کی 2 وادیاں بھی ہوں پھر بھی اس کی چاہت ہوگی کہ کاش اسے تیسری بھی مل جاتی۔ انسان کی حرص کے پیٹ کو سوائے قبر کی مٹی کے اور کوئی چیز نہیں بھر سکتی۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، دنیا میں اس طرح رہو جیسے تم اجنبی ہو یا مسافر۔ صبح کرو تو شام کا انتظار نہ کرو، اور شام کرو تو صبح کا انتظار نہ کرو، اور اپنے آپ کو مردوں میں شمار کر لو، اور اپنی صحت کو غنیمت جان لو، اپنی بیماری سے پہلے اور اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے۔ یعنی دنیا کو وطن نہ بنانا کہ تم میں اس میں عرصہ دراز تک رہنے کی آرزو پیدا ہو جائے۔ اور فرمایا کہ اس سے صرف اتنا ہی شوق و تعلق رکھنا جتنا کہ ایک اجنبی شخص جو کہ اپنے اہل و عیال کے پاس لوٹنا چاہتا ہے۔ حضرت عمر بن میمون اوتی طبی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو۔ یعنی 5 حالتیں ایسی ہیں کہ جب وہ موجود ہوں تو ان کو ان 5 حالتوں سے غنیمت سمجھو جو زمانہ آئندہ میں پیش آنے والی ہیں۔ پہلی یہ ہے کہ بڑھاپے سے پہلے جوانی کو، یعنی اپنے اس زمانہ کو غنیمت جانو اور اس سے پورا فائدہ اٹھاؤ، جس میں تمہیں عبادت و طاعت کی انجام دہی اور اللہ کے دین کو پھیلانے کی طاقت و ہمت میسر ہو، قبل اس کے کہ تمہارے جسمانی زوال کا زمانہ آ جائے اور تم عبادت و طاعت وغیرہ کی انجام دہی میں ضعف و کمزوری محسوس کرنے لگو۔ بیماری سے پہلے صحت کو غنیمت سمجھو، لہذا اپنی صحت و تندرستی کے زمانہ میں دینی و دنیاوی بھلائی و بہتری کے لیے جو کچھ کر سکتے ہو کر گزرو۔ اور تیسری بات یہ کہ فقیر و افلاس سے پہلے تونگری و خوشحالی کو، یعنی تمہیں جو مال و دولت نصیب ہے، قبل اس کے کہ وہ تمہارے ہاتھ سے نکل جائے یا موت کا پنجہ تمہیں اس سے جدا کر دے، تو تم اس کو عبادت مالیہ اور صدقات و خیرات میں خرچ کرو، اور اس دولت مندی اور خوشحالی کو ایک ایسا غنیمت موقع سمجھو جس میں تم اپنی آخری فلاح سعادت کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہو۔ میرے پیارے دوستو، اس روایت کو ترمذی نے بطریق ارسال نقل کیا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہر وقت زبان سے ایسی بات نکالیں جو کہ اگر ہمارا آخری وقت ہو تو اللہ پاک خوش ہو جائیں۔ اور صحیح الجامعہ کی جو دوسری روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص گڑ گڑاہٹ سے پہلے اللہ کی طرف
रजू कर लेता है तो अल्लाह पाक उसको माफ़ी दे देते हैं। और जो शख्स मौत की गिड़गिड़ाहट जब होती है, जब मौत आती है, पसली पर पसली चढ़ जाती है, फिर इंसान जब माफ़ी मांगता है तो अल्लाह माफ़ नहीं फरमाएंगे। जिस तरह इंसान को फरिश्ता आम रूटीन में नहीं नज़र आता, लेकिन मौत से पहले इसे नज़र आ जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, जब फरिश्ता नज़र आ जाता है तो फिर इंसान की दुआ कबूल नहीं होती, क्योंकि वक्त पहले था, अब वक्त दूसरा शुरू हो चुका है। मेरे अजीज दोस्तों, हमें भी अल्लाह से डरना चाहिए और अल्लाह की तरफ रजूए अल्लाह करनी चाहिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।